वालेकुम दोस्तों, हक मौजूद सदा मौजूद। उम्मीद करते हैं आप सब दोस्त ठीक होंगे। ये एक छोटा वीलाग हम बना रहे हैं जो जनरल हालात हैं मुल्क के उस पर बना रहे हैं, जिसकी जो मैं स्टार्ट करूँगा। रूमी का एक मशहूर कोट है जिसमें वो कहता है कि वी आल फेस डेथ इन द एंड बट ऑन द वे बी केयरफुल नेवर हर्ट अ ह्यूमन हर्ट। इसका मतलब यही है कि हम सब ने जो मौत का जायका है वो चखना है, पर ख़्याल ये करना है कि जो रास्ते से हम चल रहे हैं, गुज़र रहे हैं, और जितनी भी हमारी ज़िंदगी है, मुख्तसर सी ज़िंदगी है सबकी, उसमें यही कोशिश करनी है किसी इंसान ज़ात को कोई तकलीफ़ ना पहुँचे, किसी इंसान ज़ात का जो है दिल जो है कोशिश करके ना दुखाया जाए। दो तीन जो इंसिडेंट हुए हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यकीनन दोस्तों ने पढ़े भी होंगे फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, अखबारों में। एक तो जो कराची में इंसिडेंट हुआ था जिसमें डकैती हुई थी। एक व्यापारी था, मशहूर व्यापारी, उनके घर में एक डकैती हुई थी। अच्छा, डकैती में जो बड़ी बात है उसमें जो मुलविस थे वो हमारे जो मुहाफ़िज़ हैं वही मुलविस थे। एक डीएसपी साहब थे, एक एसपी साहब थे, वो मुलविस पाए गए इस डकैती में। अब ये सोचें कि जिस मुल्क में जो हमारे मुहाफ़िज़ हैं वही मतलब डाके में इन्वॉल्व हों तो फिर आम जनता का क्या होगा, आम लोगों का क्या होगा, वो किस भरोसे पे रहे समझ नहीं आती। ये बहुत बड़ा अलमिया है। और दूसरा एक इंसिडेंट ये है कि एक हमारा रिश्तेदार था, वो कराची जा रहा था। जब वो नूरियाबाद में पहुँचे, वो अपने ड्राइवर के साथ था, तो वहाँ पहले ही डके जो वो मौजूद थे। अच्छा, जब ड्राइवर ने थोड़ी कोशिश की कार चलाने की तो उसको बेचारे को पिस्टल से मार दिया गया। और वो दो बच्चों का बाप था, एक यंग बंदा था और अपने बाप का एक ही इकलौता सहारा था। अब ये देखें, ये एक छोटे वाक़े नहीं है, बहुत बड़े वाक़े हैं। मतलब ये क्या शो करते हैं कि हम किस धरती पे रह रहे हैं, किस मुल्क में रह रहे हैं बदकिस्मती से, जहाँ पे कोई कानून नहीं है। और जो तीसरा इशू एक चल रहा है, बहुत बड़ा इशू चल रहा है ख़ास तौर पे सिंध के हवाले से, तो एमडी केट का जो इशू है जिस पे काफ़ी सारे दोस्तों ने वीलाग बनाए, डिस्कस किया है। और ख़ास तौर पे जो शौकत जरदारी साहब है उसने बड़े वीलाग बनाए और काफ़ी सारे सबूत भी दिए हैं, जो इनकी नाल ही कहें या कुछ और कहें या मुलविस होना कहें। तो ये तालीम के साथ यही हो रहा है। सिर्फ ये सिंध में नहीं है, लेकिन सिंध में कुछ ज़्यादा ये बलूचिस्तान में, केपीके में हो सकता है कम हो, पंजाब में कम हो, लेकिन बलूचिस्तान और जो सिंध है वो किसी भी खाते में नहीं आते। ये जो है हम अपने बच्चों का मुस्तकबिल संवारने के बजाय हम बच्चों का जो नस्ल है उसको ही हम तबाह कर रहे हैं। अब देखें, अच्छा ये मज़े की बात ये है कि ये एक दफ़ा नहीं हुआ, ये दो दफ़ा हुआ है। एक दफ़ा हुआ था जिस पे काफ़ी सारे लोग, स्टूडेंट बेचारे गए थे, हाई कोर्ट में पिटीशन डाली थी, फिर उसने कहा कि आप दोबारा टेस्ट करवाएं, वो काबिल कबूल नहीं हुई। और जो दोबारा टेस्ट हुई उनका भी यही हाल है, वो लाखों और करोड़ों रुपए में वो पर्चे जो पेपर्स बेचे गए हैं। अब ये सोचे जो गरीब बंदा है जो मेहनत कर रहा है, पढ़ रहा है रात दिन, जिसका कोई और सोर्स नहीं है, ना सिफारिश है ना पैसा है, ये इसी पे चल रहा है कि हो जाए मेरा कहीं पे। पर बदकिस्मती यही है कि अब किस बात का रोना रोया जाए समझ नहीं आती है। तो एक इशू तो है ही नहीं है गवर्नेंस। एक होती है गुड गवर्नेंस, दूसरी होती है गवर्नेंस। गुड गवर्नेंस तो बहुत दूर की बात है, यहाँ गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ नहीं है और लोगों में किसी किस्म का खौफ नहीं है। और जो मुअज़्ज़म मुल्क होते हैं वो बड़े ही अच्छे तरीके से काम करते हैं, हर चीज़ पे काम करते हैं। ईरान का आप मिसाल ले लें, मैं वहाँ से होकर आया हूँ। अच्छा, यहाँ पे जो है ना एक दो कानून होते हैं, एक खुदा का कानून होता है, दूसरा मुल्क का कानून होता है। और खुदा का जो कानून है वो जब इंशाल्लाह वो क़यामत का दिन आएगा, हिसाब किताब का दिन आएगा, तो हम सारे ही हाज़िर हो जाएंगे। जितने भी हमने गुनाह किए हैं, सवाब के काम किए हैं, वो सारे ज़ाहिर हो जाएंगे, कोई ढके छुपे नहीं हो सकते। इंशाल्लाह वो तो ज़रूर वहाँ पे हिसाब किताब होगा। लेकिन जो एक माशरा होता है उसमें भी इन लोगों को इंसानों की तरह रहना चाहिए, जानवरों की तरह नहीं रहना चाहिए। हमारे यहाँ जो इंसानियत है वो बिल्कुल भी ख़त्म हो चुकी है। जो एहसास है, जो बहुत सारे जो उसूल होते हैं, प्रिंसिपल होते हैं एक मुआशरे में रहने के लिए, वो कोई भी नज़र नहीं आ रहा।
اب جب ہم اپنے بچوں کے ساتھ ایسا ہی حال کر رہے ہیں، تعلیم کا ایسا حال کر رہے ہیں، تو آگے ہماری کیا نسلیں کیا کریں گی؟ ان کو ہم کیا سکھا رہے ہیں؟ جو چور اور ڈاکو لٹیرے وہ تو جنگل میں ہوتے ہیں، لیکن یہ جو سامنے چور لٹیرے ڈاکو ہیں، یہ شاید ان سے بھی بہت بڑے ڈاکو ہیں۔ وہ تو چند لوگوں کو اٹھاتے ہیں پیسے کی خاطر، لیکن یہ ان لوگوں نے تو یہ پوری نسلیں تباہ کر دی ہماری۔ اب یہ سب اسی وجہ سے ہو رہا ہے کیونکہ یہاں پہ قانون نہیں ہے۔ قانون بالکل ایک جو ہے معذوریت کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ سارے کے سارے جتنے بھی لوگ ہیں، بیوروکریٹ ہیں یا اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، سیاستدان ہیں، وہ سارے اپنی آنکھیں موند کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کو یہی فکر ہے کہ خیر ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہماری تو بچے ہیں نہیں، ہمارے بچے تو باہر پڑھیں گے، ان کا کیا لینا دینا اس ملک سے، اس دھرتی سے کیا لینا دینا ہے، وہ پڑھ لیں گے، آگے نکل جائیں گے، ہم بھی نکل جائیں گے ریٹائر ہو کے۔ تو ان کو یہ کوئی احساس نہیں ہے کہ یہ جو باقی لوگ ہیں یہ بھی انسان ہے، انسان ذات ہے، یہ اللہ کے لوگ بنائے ہوئے ہیں، کوئی دوسری مخلوق نہیں ہے، ایلینس نہیں ہے، یہ سارے اپنے لوگ ہیں، اور یہ جو جذبہ ہے یہ بالکل ختم ہو چکا ہے۔ اب جس جنم بھومی کے ساتھ یہ کیا جائے گا تو وہ ڈیفینیٹلی وہ تباہی تو یقینی ہے۔ اور ہمارے سندھ میں بدقسمتی یہ ہے کہ یہ بہت جو اس کا چلن ہے وہ بہت چلن زیادہ ہو چکا ہے۔ آپ کو میرٹ جو ہوتی ہے، میرٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو خدا کا قانون ہے، جو اس کا انصاف ہے، جو دوسرا نام خدا کا ہے وہ انصاف کا نام ہے، وہ انصاف نام کی جو لاٹھی ہے وہ بالکل ٹوٹ چکی ہے، کہیں پہ بھی آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ بس جو حشر ہے بہت برا حشر ہے ہمارے لوگوں کا، ہمارے ملک کا، اور کیا سب یہی ہے جو سیاستدان ہے، بیوروکریٹ ہے ہمارے، ان لوگوں نے کیا ہے غریبوں کے ساتھ۔ اور قانون نہ ہونے کی وجہ سے یہ ساری جو حرام پائیاں ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ اگر قانون ہو تو یقین کرے کسی کو کوئی مجال نہیں کہ ایسی حرکتیں کر سکے۔ اور جو یہاں پہ لوگ جن کی دشمنیاں ہیں آپس میں، یقین کرے وہ دبئی میں رہتے ہیں، کسی اور ملک میں رہتے ہیں، وہ بالکل سامنے رہتے ہیں، ان کے جو گھر ہیں وہ آمنے سامنے ہیں، لیکن ان کو اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ کوئی کر سکیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے قانون کی خلاف ورزی کی تو وہاں پہ جیل ہوگی، وہاں پہ انصاف ہوتا ہے، ایسا بدماشی نہیں ہوتی جہاں پہ ہمارے ہاں بدماشی چلتی ہے۔ ہر جگہ پہ بدماشی ہے، بہت ہی افسوس ہوتا ہے، بہت دکھ ہوتا ہے، کچھ کر بھی نہیں سکتے، لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ آواز کو اٹھایا جائے، بلند کیا جائے جتنا ہو سکتا ہے۔ جس آپ عہدے پہ ہیں، جو آپ کو کام دیا گیا ہے وہ آپ ایمانداری سے کریں، کافی بہتری آ سکتی ہے۔ سارے ہم یہی چاہتے ہیں، یہی سوچتے ہیں کہ گورنمنٹ کی نوکری ہو، ہم گھر بیٹھے رہیں اور تنخواہ گورنمنٹ سے لیں اور کام دھندے اپنے کریں۔ خدا را یہ سب نے مرنا ہے، ایک دن وہاں حساب کتاب ضرور ہوگا، تو اپنی نسلوں کو تباہ نہ کریں، ان کے فیوچر کے ساتھ نہ کھیلیں، مستقبل کے ساتھ نہ کھیلیں۔ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، مہذب ملک میں مہذب کنٹری ہم بنا سکتے ہیں، یہ سندھ دھرتی بنا سکتے ہیں، لیکن کچھ احساس کریں اپنے بچوں کا، اپنے فیوچر کا، لوگوں کا، کہ ان کا کیا ہوگا۔ ہم نے ویسے بھی جانا ہے، کسی نے رہنا نہیں ہے۔ اور آپ کو سب کو پتہ ہوگا جب سکندر، جس نے پوری دنیا فتح کی تھی، سکندر اعظم، تو وہ جب مرا تھا اس نے یہی وصیت کی تھی، میرے دونوں جو ہاتھ ہیں وہ باہر نکال دیے جائیں، تاکہ سب لوگوں کو پتہ چل سکے کہ سکندر پوری دنیا میں بادشاہت کی، لیکن وہ خالی ہاتھ جا رہا ہے۔ جب ہم کچھ لے کر نہیں آئے تو لے کر کیا جائیں گے؟ بدقسمتی سے یہ جو سبق ہے، یہ جو میسج ہے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ یہ سب جو آپ کے گھر ہیں، بنگلے ہیں، سب یہیں پہ رہیں گے۔ جو ہمارے ساتھ آگے جائیں گے وہ ہمارے کام ہے، ہماری نیتیں ہیں، ہماری انٹیگریٹی ہے، ہماری سوچ ہے، ہمارا جو لوگوں کے ساتھ رویہ ہے، یہی چیزیں جائیں گی بھائی، اور کچھ نہیں جائے گا۔ خدا ہمیں اوپر سے نہیں دیکھ رہا، خدا ہمیں اندر سے